औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम अलैहि। तमाम शाख रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एजाज़ काले क़ादरी और वैसी की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तमाम यूट्यूब चैनल देखने वालों को खुशामदीद कहते हैं और एक खूबसूरत, एक प्यारी बात, एक अच्छे मैसेज के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत हुआ हूँ, इस दुआ के साथ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें और आपको दीन और दुनिया की सही समझ बूझ अता फरमाए। आमीन बिजाहि नबील अमीन। आज का जो मौजू है बहुत ही छोटा, बहुत ही प्यारा और यूँ समझ लीजिए कि समुंदर को, दरिया को कूज़े में बंद कर देने वाली बात है। मेरे पीर व मुर्शिद के विसाल को कम बेश साल होने को आ रहा है और उन्होंने अपने विसाल से चंद माह पहले कुछ चीज़ें कलम बंद की और कहा कि ये मेरे हजरत जो कि मस्त व मजजूब थे, उन्होंने मुझे तालीम फरमाई थी और मैं चाहता हूँ कि यकीनन मुझे भी दुनिया फानी से पूछ कर जाना है, बाकी रहने वाली ज़ात अल्लाह की है। तो मैं चाहता हूँ कि कुछ चीज़ें लिख कर चला जाऊँ जो हजरत इंसान के लिए इस्लाह का सबब बन जाए। गो कि उनके साथ कम बेश 35 साल का अरसा मैंने साथ गुजारा और उसमें कतरा कतरा उन्होंने इल्म अता किया, इस्लाह की, उन्होंने तालीमात अता फरमाई अपनी सोहबत में रखकर और अपने कौल से ही नहीं बल्कि अमल से भी बहुत सारी चीज़ें सिखाई। और जितनी भी वीडियोस मेरी मुख्तलिफ मौज़ूआत पर हैं, दर हकीकत उनके साथ बैठकर जो कुछ सीखा वही चीज़ें हैं जो मैंने छोटे छोटे मुख्तलिफ मौज़ूआत बनाकर आपके सामने पेश किए हुए हैं। लेकिन ये वो स्पेशली चीज़ है बहुत ख़ास कि जो उन्होंने खुद अपने हाथों से लिख कर दी है और चंद चीज़ें हैं वो जो कि यूँ समझ लीजिए कि ज़िंदगी का हासिल है। मुख्तलिफ मौज़ूआत पे गुफ्तगू हुई, उन्होंने सिखाया, समझाया, बताया, वही तमाम चीज़ें मैंने मौजू बना बना के दी। लेकिन ये वो चीज़ें स्पेशली हैं, बहुत ख़ास हैं, बहुत अहम हैं कि जो उन्होंने लिख कर अपनी राइटिंग में ये तमाम चीज़ें गोश गुजार की। और अब जो मैं बात बताने वाला हूँ वो 2 सत्र में बात को कंप्लीट कर दिया। उस पर जितना भी चाहे बोलना, लेकिन उन्होंने 2 सत्र में बात कर ख़त्म कर दी। मौजू की तरफ आने से पहले मैं चाहूँगा कि जिन हजरात ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, बराए मेहरबानी वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियोस को शेयर ज़रूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, इसमें अपने प्यारे प्यारे कमेंट ज़रूर दीजिएगा। और कमेंट से हमारी इस्लाह भी होती है, यकीनन हमारी इस्लाह का ज़रिया है। बेल आइकन को, घंटी के बटन को ज़रूर दबाइएगा ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। मौजू की तरफ आते हैं। मेरे पीर व मुर्शिद ने फरमाया कि कौल है हजरत मजजूब, कौल हजरत मजजूब, यानी ये जो कौल है ये उनके पीर व मुर्शिद जो हजरत मजजूब भी थे, मस्त भी थे, उनकी तरफ से है कि अंदाज़े गोयाई। मौजू क्या बनाया? 2 सतर की लाइन का मौजू बनाया अंदाज़े गोयाई, यानी वो अंदाज जिससे हम किसी को कुछ कहते हैं, बताते हैं, समझाते हैं, कहते हैं, अंदाज़े गोयाई। और कौल हजरत मजजूब कि अगर किसी के अंदाज़े गुफ्तगू से सुनने वाला खौफ खा जाए या शर्मिंदा होकर रो पड़े तो समझ लो कि बोलने वाला हलाक हो चुका है। कितनी छोटी सी बात में कितनी बड़ी बात कह दी गई। अंदाज़े गोयाई, कौल हजरत मजजूब, अगर किसी के अंदाज़े गुफ्तगू से सुनने वाला खौफ खा जाए या शर्मिंदा होकर रोने लगे या रो पड़े तो बोलने वाला हलाक हो चुका है। अहकर शकील। अब अंदाजा कीजिए कि बाज़ हालत में हम किसी से कुछ बात कह रहे होते हैं, इस्लाही बात कर रहे होते हैं, अच्छी बात कह रहे होते हैं, लेकिन अंदाज ऐसा अपना लेते हैं, सामने वाला खौफ में मुब्तला हो जाता है, डर जाता है, हमसे दूर हो जाता है, बाज़ हालत में रोने लगता है, शर्मिंदा हो जाता है अपनी नजरों में, यानी उसकी हतक हो जाती है, इज्जत नफ्स मजरू हो जाती है। तो ये ना समझिए कि आप बच गए,
بلکہ اللہ رب العزت نے آپ کو برباد کرنا ہے، تو اپنے آپ کو بربادی سے بچائیے، ہلاکت سے بچائیے۔ اندازہ تو کیجئے اللہ رب العزت کل کائنات کا خالق و مالک کتنا رحم کرنے والا، کتنا غفور و رحیم، کتنا لوگوں پر شفقت کرنے والا کہ اپنے محبوب کو اس نے رحمت للعالمین بنا دیا۔ اندازہ تو کیجئے کہ جب وہ رحم کر رہا ہے، وہ کرم کر رہا ہے، لوگوں کو معاف کر رہا ہے، بہتری کی طرف آنے کی موقع دے رہا ہے، توبہ کے دروازے اس نے کھولے رکھے ہیں، کوئی توبہ کر لے تو اس کو رسوا نہیں کرتا، شرمندہ نہیں کرتا، اس کی عیبوں پہ پردہ ڈالتا ہے، تو پھر ہم کیسے ہیں کہ اگر ہم کسی کی اصلاح کرتے ہیں ایسا انداز اپنائیں کہ جس سے سامنے والا رو پڑے، شرمندہ ہو جائے، ڈر جائے، خوف کھا جائے، عزت نفس مجروح ہو جائے۔ اللہ کے لیے، رسول کے لیے ایسے انداز سے بچیں، ایسا نہ ہو کہ اس عمل سے ہم خود ہلاکت میں مبتلا ہو جائیں اور کہیں اللہ رب العزت ہمیں بھی اس کام میں مبتلا نہ کر دے کہ کل کو پھر کوئی ہمیں شرمندہ کرے، کوئی ہمیں رسوا کر دے۔ ان تمام چیزوں سے بچنا ہے۔ دو سطر، کیا خوبصورت بات میرے پیارے مرشد نے پیش فرما دی کہ اگر کسی کے انداز گفتگو سے سننے والا خوف کھا جائے یا شرمندہ ہو کر رو پڑے تو بولنے والا ہلاک ہو چکا۔ آپ کے حضرت صاحب نے سکھایا، بتایا، سمجھایا، انہوں نے قلم بند کر کے لکھ دیا۔ بات چھوٹی سی ہے لیکن در حقیقت بہت بڑی بات ہے۔ کتنے ہی ایسے لوگ ہوں گے جو تعلیم یافتہ ہوں گے، کسی کی اصلاح کر رہے ہیں، تو آپ دیکھیے کہ بعض اوقات اتنی بڑائی مار رہے ہوتے ہیں کہ سامنے والا شرمندگی سے گڑا جا رہا ہوتا ہے، یا کسی کی اصلاح اس انداز میں کر رہے ہوتے ہیں کہ دوسرا بیچارہ شرمندگی کے مارے اس کا برا حال ہوتا ہے۔ یہ چار لوگوں کے سامنے رسوا کر رہے ہوتے ہیں۔ نہیں، کسی کی اصلاح کرنی ہے اکیلے میں کیجئے، اچھے انداز میں کیجئے، اچھا انداز اپنائیے، اتنا میٹھا، اتنی محبت بھرا انداز ہونا چاہیے کہ لوگ آپ کی طرح خود کھینچے چلے آئے۔ ہماری تعلیمات اسی طرح کی ہیں کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی تو وہی طریقہ اختیار کیا، ہمیں سکھایا۔ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ کار ہے، اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا کہ میرے محبوب کا جو اسوہ حسنہ ہے وہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ اس کے جو اوصاف ہیں، وہ جو اخلاقیات ہیں، جو ان کی زندگی ہے، وہ تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے۔ ہمیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کس طرح سے لوگوں کے ساتھ رحم کا معاملہ کرتے ہیں اور کتنا پیارا انداز اپناتے ہیں، لوگوں کی اصلاح بھی کرتے ہیں، یعنی خود تکلیف اٹھاتے ہیں لیکن لوگوں کو راحت پہنچاتے ہیں۔ تو ہمیں اسی طرح کا انداز اپنانا چاہیے، ایسا انداز اپنانا نہیں چاہیے جس سے کہ کہیں ہم ہلاکت میں مبتلا ہو جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک ہدایت عطا فرمائے، دین کی صحیح سمجھ بوجھ عطا فرمائے، دین پہ صحیح معنوں میں چلنے والا بنا دے اور ایک دوسرے کی اصلاح کا ذریعہ بھی بنا دے۔ آمین بجاہ نبی امین۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔